अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने चैनल पर दोबारा से आप सबको ऐशा कुरान अकेडमी में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, हमारी कुरान पाक के पारा नंबर 30 की 2 सूरतें कंप्लीट हो चुकी थी, जो हमने लफ्ज़ बा लफ्ज़ पढ़ी थी। इसमें हिज्जे भी किए थे, रमा भी पढ़ा था। आज तीसरी सूरत सूरह इखलास, रुकू नंबर जो है वो 37 है, ये पढ़ेंगे सीखेंगे। तो आपने भी इसमें पूरी वीडियो को देखना है, शामिल रहना है, पूरी वीडियो को अच्छे तरीके से देखना है ताकि आपको अच्छे से कुरान पाक पढ़ना आ जाए। अब पूरी वीडियो ज़रूर देखा करें, क्योंकि ये आपके लिए मैं इतनी मेहनत करता हूँ, उस वीडियो को बनाता हूँ ताकि आपको कुरान पाक पढ़ना आ जाए। और इस वीडियो को देखकर आपने शेयर भी ज़रूर करना है। शेयर करने का फ़ायदा ये होता है कि जितने लोग भी वीडियो देखकर आपकी वजह से कुरान पाक सीखेंगे, जब जब वो कुरान पाक पढ़ते रहेंगे, आपके नामा आमाल में भी नेकियां लिखी जाती रहेंगी। तो आइए पहले जो हम इसको लफ्ज़ व लफ्ज़ पढ़ेंगे, आप पूरी वीडियो में ज़रूर शामिल रहिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद। अब इसमें देखें, कौफ है, नुक्ते वाला कौफ है, इसको हमने मोटा करना है क्योंकि ये हेल्दी पढ़े जाने वाले हुरूफ मुस्तालिया में से आ रहा है। और लाम के साथ इसको मिलाएंगे, कुल। आगे देखें, हा है, ये सीने से अदा होगा। हुवल्लाहु, यहाँ पे अल्लाह अज़्ज़ वजल के लाम से पहले ज़बर है, तो अल्लाह तबारक व तआला के लाम को मोटा करके, हेल्दी करके पढ़ेंगे, पुर करके पढ़ेंगे। हुवल्लाहु, कुल हुवल्लाहु अहद। ये असल में अहदुन है, लेकिन जब वफ़ करते हैं यहाँ पे, तो ये 2 पेश की जो तनवीन ऊपर बनी हुई है, तो ये ख़त्म हो जाएंगे, इसको साकिन कर देंगे। यहाँ पे छोटी सी दाल की अलामत आ जाएगी, साकिन हो जाएगा वर्ड अहद। कुल हुवल्लाहु अहद। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे भी अल्लाह तबारक व तआला के लाम से पहले ज़बर है, इसको थोड़ा सख्ती से मोटा करके पढ़ेंगे। मोटा भी करना, सख्ती भी थोड़ी सी इसमें करनी। अल्लाहुस्समद, अल्लाहुस्समद। अभी देखिए, स्वाद को पुर भी पढ़ना है, यहाँ पे हेल्दी करना है, और हा को स्वाद के साथ मिलाना है, क्योंकि तशदीद वाला हरूफ है, अपने वाले पहले वाले हरफ से मिलाया जाता है, उसकी हरकत के मुताबिक इसको इसके साथ मिलाना है। जैसे अल्लाहुस्समद, तो यहाँ पे सिटी भी निकालनी है, इसको पुर भी पढ़ना है, मोटा भी करना है। अब यहाँ पे देखें, दाल के ऊपर पेश है, हम वफ़ कर रहे हैं क्योंकि गोल दायरा वफ़ की अलामत है, तो ये दाल साकिन हो जाएगा, इसकी जो पेश है ये ख़त्म हो जाएगी, यहाँ पे जज़म आ जाएगी, छोटी दाल की अलामत। अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद। यहाँ पे देखें, इजहार शफवी का कायदा है, यहाँ गुन्ना नहीं करेंगे। बहुत सारे लोग जो है इसमें गलती करते हैं, वलम कर देते हैं, या इससे पहले वाले में लम यलिद कर देते हैं। इसमें गुन्ना नहीं होगा, ना यहाँ पे गुन्ना होगा, क्योंकि ये इजहार शफवी का कायदा है। वलम यूलद वलम यकुल लहू। इसको देखें, नून है, लेकिन नून को हिज्जे की सूरत में पढ़ेंगे। यहाँ पे रमा की सूरत में नून नहीं पढ़ा जाएगा, डायरेक्टली लाम पढ़ा जाएगा, कुल्ला कुल्ला, क्योंकि नून को पढ़ेंगे तो फिर ये अदा नहीं होगा, इसकी अदायगी नहीं होगी। कुल्ला वलम यकुल लहू, हू को खींचना है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुफुवन, यहाँ पे गुन्ना नहीं करना है। बहुत सारे लोग इसमें भी गलती कर देते हैं, कुफुवन कर देते हैं, तो कुफुवन नहीं है बल्कि कुफुवन। यहाँ पे इजहार का कायदा लग रहा है, यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे। इजहार का माना होता है जाहिर करना। कुफुवन अहद, कुफुवन अहद। अच्छा, जब हम तमाम आयतों में जब वफ़ करते हैं, पहली आयत हो, दूसरी हो,
تیسری ہو، چوتھی ہو، تو اس کے اینڈ میں کلکلا بھی ہوتا ہے، جیسے احد، صمد، ولم یولد، احد، اینڈ میں دیکھیں تھوڑی سی آواز میں لہر پیدا ہو رہی، اس میں کلکلا بھی کرنا ہے۔ اب ہم اس کے ہجے کر لیتے ہیں، قاف لام پیش قل، ہا پیش ہو، واو لام زبر ول، ہو ول، لام کھڑا زبر لا، هو اللہ، ہا پیش ہو، هو اللہ، قل هو اللہ، قل هو اللہ، حمزہ زبر آ، حا زبر حا، آحا، آحا، دال دو پیش دن، آحدن، جب ہم وقف کریں گے، میں نے پہلے بھی عرض کیا، تو اس کو ساکن کر دیں گے، ختم کر دیں گے۔ اب اس کو آگے وقف، قل هو اللہ احد، حمزہ لام زبر ال، لام کھڑا زبر لا، اللہ، چھوٹا کریں گے اللہ کے لام کو، اللہ، ہا صاد پیش حس، اللہ حس، صاد زبر سوا، میم زبر ما، سواما، سواما، دال پیش دو، سوامدو، سوامدو، اس کو بھی وقف کریں گے، پہلے ہم اس کو ایسے پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد وقف میں پڑھیں گے، پہلے وصل میں پڑھ لیتے ہیں، اللہ الصمد، آگے وقف، اللہ الصمد، لام میم زبر لم، یا زبر یا، لم یا، لام دال زیر لد، لم یلد، اس میں بھی کلکلا کرنا ہے، واو زبر وا، لام میم زبر لم، ولم، یا واو پیش یو، ولم یو، ولم یو، لام دال زبر لد، ولم یولد۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب حروف ساکن آ جاتا ہے نا، اسے مزید جو ہے وہ ساکن نہیں ہو سکتا، ختم نہیں ہو سکتا، یا دال پہلے سے ساکن ہے تو اب اس میں کوئی بھی ایسی علامت نہیں جس کو ساکن کیا جائے، پہلے سے ہی ساکن موجود ہے، وَلَمْ يُولَدْ، لم یلد ولم یولد، واو زبر وا، لام میم زبر لم، ولم، یا زبر یا، ولم یا، کاف نون لام پیش قل، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس کو ہجے میں پڑھیں گے لیکن ربا میں یہ ظاہر نہیں ہوگا، یا کل، لام زبر لا، یا کلا، یا کلا، ہا الٹا پیش ہو، یا کلہ، ولم یکن لہ، ولم یکن لہ، کاف پیش کو، فا پیش فو، کوفو، واو دو زبر ون، کوفو ون، کوفو ون، حمزہ زبر آ، حا زبر حا، آحا، آحا، دال دو پیش دن، آحادن، آحادن، پہلے ہم وصل میں پڑھتے ہیں اس کے بعد وقف میں پڑھیں گے، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، آگے وقف، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ اب اس کی تلاوت سماعت کیجئے،
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ دوستو آج ہماری سورۃ اخلاص بھی کمپلیٹ ہوئی۔ نیکسٹ سورت جو ہے ہم انشاءاللہ مزید سماعت کریں گے کل۔ آپ ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، میرے چینل کو اگر نیو ہیں تو لازمی سبسکرائب کیجئے گا تاکہ روز کی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ آسانی سے قرآن پاک سیکھنے میں کامیاب ہو جائیں۔ میرے چینل پر جو قاعدے کے اسباق بھی آ رہے ہیں اور قاعدے اسباق بھی آپ ضرور سنا کریں، اس کو بھی سیکھیں۔ جب آپ کا قاعدہ اچھا ہو جائے گا، مضبوط ہوگا، تو انشاءاللہ قرآن پاک آپ کا بہت بہترین آپ کو پڑھنا جائے گا، کیونکہ بنیاد جس چیز کی مضبوط ہوتی ہے قاعدے سے بنتی ہے بنیاد۔ اگر کسی بلڈنگ کی بنیاد مضبوط ہوتی ہے تو پوری بلڈنگ مضبوط ہوتی ہے، اگر کسی بلڈنگ کی بنیاد کمزور ہو پوری بلڈنگ کمزور ہوتی ہے۔ اس لیے آپ نے توجہ کے ساتھ قاعدے کے اسباق بھی سننے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے جو کچھ سنا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دونوں جہاں کی بھلائیاں نصیب فرمائے۔ اب کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔